अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, अगर आप पहली बार उम्रा पर जा रहे हैं तो यकीनन आपके दिल में खुशी भी होगी, जज्बात भी होंगे और साथ ही बहुत से सवालात भी होंगे। क्या सामान लेकर जाएं? एहराम कहाँ से बांधें? उम्रा कैसे करें? किन गलतियों से बचें? आज की वीडियो में हम आपको ऐसी 15 अहम बातें बताएंगे जो हर नए उम्रा करने वाले को लाजमन मालूम होनी चाहिए। अगर आपने ये वीडियो मुकम्मल देख ली तो इंशाअल्लाह आपका उम्रा ज़्यादा आसान, पुरसकून और बेहतर हो जाएगा। सामान उम्रे का जो ज़रूरी है उसकी मुकम्मल लिस्ट हमारे चैनल पर वीडियो के अंदर मौजूद है। आप उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। नाज़रीन किराम, 15 में से सबसे पहली बात कि हम अपनी नीयत को दुरुस्त करके फिर इस मुबारक सफ़र के ऊपर रवाना हो। सबसे पहली और सबसे अहम बात यही है, उम्रा सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए करें। लोगों को दिखाने के लिए, तस्वीर बनाने या वीडियोस बनाने, शोहरत हासिल करने के लिए बिल्कुल भी नहीं। याद रखें, इखलास वाला छोटा अमल भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ बहुत कीमती होता है। नंबर 2, उम्रा का तरीका पहले सीख लें। बहुत से लोग बगैर सीखे हुए उम्रा पर चले जाते हैं और वहाँ वो परेशान होते हैं। इसलिए आप सीख कर जाएं। एहराम, तवाफ, सई, हलक, कसर, ये सब बातें आप पहले से अच्छे तरीके से सीख कर जाएं। अगर आप हमारे चैनल के ऊपर देखेंगे तो उम्रा के हवाले से मुकम्मल रहनुमाई आपको मिल जाएगी। आप उससे भी इसको सीख सकते हैं या आप किसी करीबी आलिम से भी सीख सकते हैं या किसी पढ़ा लिखे शख्स से जो पहले उम्रा करके आया है उससे भी ज़रूर रहनुमाई लें। नंबर 3, अपना पासपोर्ट, अपने ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स उनको ज़रूर संभाल कर रखें। पासपोर्ट, वीज़ा, होटल का वोचर, आपकी शनाख्ती दस्तावेज़ात, ये सारी चीज़ें आप अपने पास महफूज रखें। इनकी मुख्तलिफ फ़ोटो कापी करवाएँ, अपने सामान के अंदर रखें, एक जगह पर ना रखें। अपने मोबाइल के अंदर भी इनकी PDF रखें और इनको हमेशा अपने छोटे बैग में डाल के आपने अपने साथ रखना है। नंबर 4, बहुत ज़्यादा सामान यहाँ से आप ना लेकर जाएं। याद रखें कि पहली बार जाने वाले अक्सर बहुत ज़्यादा सामान अपने साथ रख लेते हैं, तो इतने ज़्यादा सामान को ले जाने की ज़रूरत नहीं है। आप बिल्कुल जो इंतहाई ज़रूरी चीज़ें हैं वो अपने साथ लेकर जाएं। आप अगर सामान की पैकिंग वाली लिस्ट देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगी, उसमें से जो जो आपको ज़रूरी लगती हैं आप उन चीज़ों को अपने साथ लेकर जाएं। यहाँ से जब आप ज़्यादा सामान लेकर जाएंगे तो फिर वहाँ से भी तो आपने कुछ ना कुछ लेकर आना है, तो फिर आपको मसला बन जाएगा कि कितना सामान आपकी एयरलाइन आपको अलाउ करती है और अगर वो सामान ज़्यादा होगा तो फिर या तो आपको सामान छोड़ना पड़ेगा या फिर आपको वहाँ पर उसकी पेमेंट करनी पड़ेगी एयरपोर्ट के ऊपर। इसलिए आप सामान इंतहाई ज़रूरी वो अपने साथ लेकर जाएं। नंबर 5, एहराम के मसाइल पहले समझ लें। बहुत से लोग ऐसे देखते हैं जो एहराम की छोटी छोटी गलतियों की वजह से परेशान हो जाते हैं और जिनको ये पता ही नहीं होता कि एहराम की हालत में कौन से काम हैं जो हमें मना है, वो काम हमने बिल्कुल भी नहीं करने, और कौन से काम हम कर सकते हैं। तो यहाँ से जब सीख कर जाएंगे तो आपको वहाँ परेशानी नहीं होगी। मसलन खुशबू लगाना, नाखून काटना, सर ढांपना, सिले हुए कपड़े पहनना, तो ये वो सारी चीज़ें हैं जो हालत एहराम में मना है और इसके अलावा भी दूसरी चीज़ें भी। तो आप इसको सीख कर जाएं। जब एहराम के ज़रूरी मसाइल आप सीख कर जाएंगे तो इससे आपको वहाँ पर कोई परेशानी नहीं होगी। नंबर 6, मोबाइल और इंटरनेट का इस्तेमाल आपने कैसे करना है, तो ये सारी बातें भी आपके इल्म में होनी चाहिए। याद रखें, जब आप यहाँ से जाएंगे तो सऊदी अरब पहुँचकर आप वहाँ पर उनकी लोकल सिम को ख़रीद सकते हैं। एक वीज़ा या एक पासपोर्ट के ऊपर एक ही सिम निकलती है, वो आप अपने दिनों के हिसाब से, जितने दिन आपने वहाँ पर रहना है उस हिसाब से आपको वो मिलेगी। 1 हफ्ते के, 2 हफ्ते, 3-4 हफ्ते, जितने हफ्ते उतने हफ्ते के लिए आपको वो सिम मिल जाती है और फिर उसमें मुख्तलिफ पैकेजेस होते हैं। आप उन पैकेजेस को देख लें, कौन सा पैकेज आपके लिए सूट करता है और कौन सी आपकी कितनी ज़रूरत है, उस हिसाब से आपने वहाँ से ले लेना है। और इसके अलावा
آپ کا انٹرنیٹ جو ہے جس ہوٹل میں بھی آپ جا کر ٹھہرتے ہیں تو ہوٹل کے اندر وائی فائی کی سہولت ہوتی ہے، تو آپ اس کا پاسورڈ وہاں سے ریسیپشن سے لے سکتے ہیں۔ اکثر ریسیپشن پر اس کا کوڈ لکھا ہوتا ہے، تو آپ اپنے ہوٹل میں اس طرح سے انٹرنیٹ کا استعمال کر کے اپنے گھر والوں سے بات وغیرہ کر سکتے ہیں۔ نمبر 7، مسجد الحرام، اپنا ہوٹل یا مدینہ منورہ میں ہے مسجد نبوی سے آپ کا ہوٹل، یہ جو راستے ہیں ان راستوں کو آپ ضرور یاد کریں۔ اپنے ہوٹل کا کارڈ آپ ضرور لے لیں ریسیپشن سے، آپ کی جیب میں ہونا چاہیے، آپ کے موبائل میں بھی ہونا چاہیے، اور اسی طرح جس طرف سے آپ حرم میں آتے ہیں جاتے ہیں گیٹ نمبر کو آپ یاد رکھیں، یا پھر جو واش رومز کے نمبر ہیں اکثر لوگوں نے وہ دیکھے ہوتے ہیں، کون سے نمبر واش روم کی طرف سے ہم حرم کے اندر جا رہے ہیں اور کون سے واش روم کی طرف سے ہم باہر آ رہے ہیں، اور کون سے واش روم کی طرف ہمارا ہوٹل بنتا ہے، تو یہ لوگ ان چیزوں کو یاد رکھتے ہیں، تو آپ وہ وہاں جا کر ان چیزوں کو ضرور اچھے طریقے سے دیکھیں، اور جو خصوصاً بزرگ آپ کے ساتھ ہوں یا پھر کوئی ایسا آپ کے ساتھ معتمر ہو جو پڑھا لکھا نہیں ہے، جس کو اس چیز کی سمجھ نہیں آتی، تو ان کو ہوٹل کا کارڈ ان کی جیب کے اندر ضرور دیں، اور ان کو بتائیں کہ اگر کبھی وہ راستہ بھول جائیں تو یہ کارڈ دکھا کر وہ اپنے ہوٹل کا راستہ پوچھ سکتے ہیں۔ نمبر 8، عبادت زیادہ کریں، شاپنگ کے پیچھے نہ نکلیں۔ بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو عمرہ کے لیے جاتے ہیں یا حج کے لیے بھی گئے، تو جب وہاں سے پھر وہ شاپنگ میں اتنے مصروف ہو جاتے ہیں کہ ان کا زیادہ وقت بازاروں میں گزرتا ہے۔ یاد رکھیں، وہاں پر جانے والا اللہ کا مہمان ہے، تو وہاں زیادہ وقت شاپنگ میں نہیں، عبادت کے اندر گزاریے، قرآن مجید کو پڑھیے، دعاؤں کے اندر اپنے وقت کو گزاریے، نوافل پڑھیے، ذکر و اذکار کیجیے۔ نمبر 9، آپ وہاں پر جائیں تو مکہ المکرمہ میں عموماً گرمی ہوتی ہے، اور جب وہاں کی گرمی ہو تو بہت سخت گرمی ہوتی ہے، بڑی سخت لو بھی چل رہی ہوتی ہے، تو آپ وہاں پر پانی کو زیادہ سے زیادہ پئیں۔ گرمی، اور پھر وہاں پر چلنا، آپ نے ہوٹل سے آپ نے حرم میں آنا ہے یا آپ زیارات کے لیے جاتے ہیں تو آپ کو وہاں پر چلنا ہے، تو اس لیے آپ نے زمزم وہاں پر زیادہ پینا ہے، پانی کو ہمیشہ اپنے پاس رکھنا ہے، ڈی ہائیڈریشن سے آپ نے ضرور بچنا ہے۔ نمبر 10، طواف میں دھکم تیل سے آپ نے بچنا ہے۔ طواف کر رہے ہوں یا سعی کر رہے ہوں، آپ نے اس چیز سے بچنا ہے، اور اسی طرح حجر اسود کو چومنے کے لیے بعض لوگ دھکے دیتے ہیں، یاد رکھیے کہ یہ انتہائی غلط عمل ہے۔ کسی مسلمان کو تکلیف دینا یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ اگر موقع نہ ملے تو دور سے آپ حجر اسود کا استلام کر لیں، اشارہ کر لیں، یہی کافی ہو جاتا ہے۔ دوسرے مسلمان کو تکلیف دے کر حجر اسود تک جانا یہ انتہائی نامناسب ہے، اور یہ اللہ اور اللہ کے رسول کو یہ عمل بالکل بھی پسند نہیں ہے۔ نمبر 11، خواتین اہم مسائل سیکھ لیں، یعنی خواتین کے جو مسائل ہیں حج اور عمرے کے حوالے سے ان کو سیکھ کر جائیں، جیسے حیض کے مسائل ہیں کہ اگر وہ جا رہی ہیں اور ان کو حیض آ جاتا ہے پھر ان کے لیے کیا حکم ہے، انہوں نے نیت کر لی احرام کی پھر ان کو حیض آیا کیا حکم ہے، پردے کے مسائل، سعی اور طواف کے مسائل، ان ساری چیزوں کو آپ ضرور خواتین بھی سیکھ کر جائیں۔ نمبر 12، اپنے آرام کا بھی خیال رکھیں، ہر وقت چلتے رہنے سے طبیعت خراب ہو سکتی ہے، اس لیے مناسب نیند لیں، نیند کا خیال رکھیں، کھانے کا خیال رکھیں، وقت کے اوپر کھانا کھائیں، بہت زیادہ نہ کھائیں بلکہ بھوک رکھ کے کھائیں، اتنا کھائیں کہ آپ کی ضرورت کے مطابق ہو، نہ کہ وہ آپ کے معدے کے اوپر بوجھ ہو۔ بہت زیادہ تھکن سے بھی آپ نے بچنا ہے، جتنا آپ کا جسم فریش ہوگا، جتنا آپ کا جسم تر و تازہ ہوگا، اتنی زیادہ آپ عبادت بھی کر پائیں گے۔ اگر ایسا نہیں ہے تو پھر ایک دن تو آپ جوش میں لگے رہیں گے، لیکن اگلے دن پھر آپ اٹھ بھی نہیں سکیں گے اور آپ کے لیے اٹھنا بھی مشکل ہو جائے گا۔ نمبر 13، آپ وہاں پر جا کر کچھ خصوصی دعائیں ہوتی ہیں جو ہمارے بہت قریب بہت پیارے لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ میرے لیے یہ دعا کرنی ہے، تو ان دعاؤں کو آپ لکھ ضرور لیجئے اور ان کی فہرست بنا لیجئے کہ میں نے کس کس کے لیے کون سی دعا، کوئی خصوصی بہت پیارا میرے لیے ہے اس کے لیے دعا کرنی ہے۔ اپنے والدین کے لیے دعا کریں، اولاد کے لیے، بہن بھائی رشتہ داروں کے لیے، پوری امت مسلمہ کے لیے، اور مرحومین کے لیے جو امت مسلمہ کے لوگ اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کے لیے دعا کیجیے۔ نمبر 14، ہر وقت موبائل کے اندر نہ لگے رہیں، ویڈیو بنانے میں، تصاویر بنانے میں، اس میں اپنے وقت کو ضائع نہ کریں۔ یاد رکھیے یہ بڑا اہم موقع ہے اور یہ عبادت کا سفر ہے، دل سے آپ عبادت کریں۔ 15،
आजिज़ी अख्तियार करें। उम्रा इंसान को बदलने के लिए होता है, लिहाजा तकब्बुर छोड़ दें, वहाँ पर लड़ाई झगड़ा ना करें, सब्र अख्तियार करें, नरम इखलाक अपनाएं और अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला आपका वहाँ पर आना, उम्रा करना अपनी बारगाह के अंदर कबूल फरमाए। किसी के साथ किसी तरह का कोई भी झगड़ा, कोई भी लड़ाई आपको बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। ऐसा ना हो कि वहाँ पर हम गए हैं अजर के लिए, वहाँ पर गए हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को राज़ी करने के लिए, लेकिन कोई ऐसा अमल हमने कर लिया कि उस अमल की वजह से हमारा सारे का सारा ये सफ़र, सारे की सारी मेहनत, सारी की सारी मशक्क़त, पैसा, हर चीज़ हमारी ज़ाया हो जाए। इसलिए वहाँ पर आजिज़ी के साथ, इनकिसारी के साथ रहना है, किसी को बुरा भला नहीं कहना, किसी के साथ लड़ाई और झगड़ा नहीं करना। प्यारे दोस्तों, अगर आप पहली मर्तबा उम्रा पर जा रहे हैं तो उम्मीद है ये 15 बातें आपके लिए बहुत फ़ायदा मंद साबित होंगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल हज उम्रा मंजिल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको बार बार उम्रा और हज की सआदत नसीब फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन बिजाहिन नबी अल करीम।